इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जहां पर आज सीनियर सहाफ़ी मतीउल्लाह जान को प्रोड्यूस किया गया और रात गए तकरीबन 2-2:30 बजे उनकी जो है तो उनको बताया जाता है कि तिम्स अस्पताल की पार्किंग से उठाया गया और उसके बाद उनको जो है तो मारगला थाने में रखा गया। फिर उसके बाद पता चला कि मारगला थाने में भी वो नहीं है और फिर कहीं और, लेकिन आज FIR मंजर यहाँ पर इंतहाई मज़ाक़ खेज किस्म की FIR है। उसके क्या मंदरजात है उस पर आज आपसे बात करेंगे और इसके अलावा आज अदालत में पेशी में क्या दलाइल दिए गए प्रोसिक्यूशन की जानिब से और मतीउल्लाह जान के वकील ने क्या दलाइल दिए, इस पर बात करेंगे। 2 रोज का जिस्मानी रिमांड मतीउल्लाह जान का मंजूर किया अदालत ने। मेरे साथ मौजूद है सीनियर सहाफ़ी जानजेब अब्बासी, एक्सप्रेस न्यूज से मुंसलिक है, इनसे बात करते हैं। बहुत शुक्रिया जानजेब अब्बासी ज्वाइन करने के लिए। ये बताइएगा कि आज प्रोसिक्यूशन ने क्या केस पेश किया? रिकवरी अजीब किस्म की आइस की रिकवरी का कहा गया, तो फिर क्या मजीद करना है प्रोसिक्यूशन ने कि 30 रोज का रिमांड जो है उसकी रिक्वेस्ट की गई? शुक्रिया सभी। पहले तो मैं एक इस पे कमेंट ज़रूर करना चाहूँगा कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में जो सहाफ़ियों को उठाए जाने का मामला जो है ये आज का नहीं है, ये बहुत पुराना है। लेकिन एक चीज़ बहरहाल इसके ऊपर कमेंट की जा सकती है कि कोर्ट ऑफ लॉ में कम से कम अब प्रोड्यूस किया गया है। ये मेरे ख्याल में एक ये वो मामला है जो एक अच्छा है। उसकी एक वजह यह है कि रिएक्शन बहुत आया है, इंटरनेशनल इदारों से भी रिएक्शन आया, बहुत ज़्यादा रिएक्शन आया, तो गालिबन हुकूमत के पास या आप कह सकते हैं कानून नाफिज करने वाले इदारों के पास और कोई ऑप्शन नहीं था कि प्रोड्यूस किया जाए। अच्छा, अब आते हैं दूसरा इस मामले के ऊपर कि ये रिमांड क्या मांगा गया। मेरे ख्याल में हमारी मतहत अदलिया में जो प्रोसिक्यूशन होती है वो जो कहा जाता है, जो लीगल सेक्शन होता है उसकी जानिब से वही फिर आगे प्रेजेंट किया जाता है। इस पे जो प्रोसिक्यूशन है वो मेरे ख्याल में कोई अपना लीगल माइंड अप्लाई नहीं करती। आज जो प्रोसिक्यूशन के वकील थे उन्होंने तो बल्कि कुछ जजमेंट साइड की और ये कहा कि 90 दिन का रिमांड भी हो सकता है। और दिलचस्प बात यह है कि जब ये बात की जा रही थी कि बरामद क्या क्या हुआ, तो जब आइस पे बात आएगी कि मतीउल्लाह जान से आइस बरामद हुई है, तो पूरे कोर्ट रूम में जितने भी वकला थे और जितने भी सहाफ़ी थे वो सारे खिलखिला के हंसे उसके ऊपर। कमरे अदालत तहकों से गूंज उठा। तो अब कुछ जजमेंट्स भी साइड किए हैं प्रोसिक्यूशन की जानिब से। ये भी कोई दो राय नहीं है कि हर केस का जो है वो अपने मेरिट्स होते हैं और एक केस जो है वो उसका इतलाक हर दूसरे केस के ऊपर नहीं हो सकता। जिन जजमेंट्स को साइड किया गया है उसके कुछ अपने मेरिट्स होंगे, अपने कुछ उनकी वजूहात होंगी, कुछ लीगल सवालात होंगे। तो अब 2 दिन का जिस्मानी रिमांड हुआ है। मेरे ख्याल में ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अगर ये इनकी लीगल टीम जो है वो रजू करेगी तो उनसे कोई ना कोई उनको रिलीफ जो है वो मिल जाएगा और ये मामला जो है वो ज़्यादा चलने वाला मुझे मालूम नहीं होता। लेकिन वो रिलीफ भी जो है तो जब तक होगा 2 दिन का रिमांड मुकम्मल हो चुका होगा। आम ट्रस्टिंग के लिए ये इस तरह की भोंडी हरकतें की जा रही हैं, आपका क्या ख्याल है? अगर तो तज्जियों से या खबरों से रियासत को, रियासती इदारों को मसला है तो इस तरह का केस बना देना चाहिए कि अपने ही मजाक उड़ाया जाए, अपने ही तमस्कुर उड़ाया जाए। नहीं, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि जो FIR बनाई गई और उसमें जो सेक्शन लगाई गई और जो वाकयात बयान किए गए हैं वो इंतहाई मुज़ाहिका खेस हैं। और इस मामले के ऊपर जो है वो हम जितने भी कोलीग्स हैं मतीउल्लाह जान को ज़ाती हैसियत में जानते हैं। ये बहुत ही एक किसे कहते हैं ना भोंडा किस्म की जो FIR में जो दफात हैं वो लगाई गई हैं। अगर किसी सहाफ़ी के ऊपर अगर आप सब समझते हैं कि कोई इशू है, उसकी खबर में कहीं नुक्स है, तो आपके पास डिफर्मेशन का लॉ है। इस मामले पे हमारा पार्लियामेंट है। पार्लियामेंट जो है वो हक़ इज़्ज़त के कानून को मजबूत करे, प्रोसिक्यूशन एविडेंस लेके आए और जो है वो उस तरह से प्रोसीड आगे किया जाए। लेकिन इस तरह के केसेस बनाना भी जो है ये कोई बहुत अच्छी मिसाल नहीं है। ठीक, तैयब बलोच भी है हमारे साथ मौजूद है, इनसे बात करते हैं। तैयब बलोच ज्वाइन करने के लिए बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि आप भी मौजूद थे कि को समाअत के दौरान अब दलाइल चल रहे थे और केस मुझे ये लगा कि मतीउल्लाह जान की जानिब से जो वकील पेश हुए उनमें से कुछ ने केस खराब करने की कोशिश की सियासी बयानात देकर, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एहतजाज है उसमें जो एक बयानिया झूठा बनाया गया है अमवात का,
اس کو بھی ڈسکس کیا گیا، جس پر جج نے ریمارکس دیتے ہوئے منع کیا کہ اس طرح کی سیاسی بیان بازی نہ دیں۔ دیکھیں ویری ٹریو، ہماری ہمدردیاں متی اللہ جان کے ساتھ ہیں، متی اللہ جان کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، ہمارے دوست ہیں، ہمارے کولیگ ہیں، لیکن ایک بات یہ حقیقت ہے کہ متی اللہ جان جو ہیں وہ پوری کی پوری تحریک انصاف کی جو پرسپشن مینجمنٹ ہے وہ متی اللہ جان کے کنٹینٹ سے شروع ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اور پھر اس سے بھی بڑھ کے ان کی پوری نریٹو بلڈنگ جو ہے وہ پوری کی پوری متی اللہ جان اور ان کے دو چار جو ساتھی ہیں ان کی جو کنٹینٹس ہیں ان سے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، اور یہ بات ہم متی اللہ جان کو برملا سمجھاتے تھے کہ آپ ایک صحافی ہیں تو آپ کو نیوٹرل ہونا چاہیے، لیکن آپ کے کنٹینٹ سے جو ہے وہ ایک پوری کی پوری پارٹی جو اپنا نریشن بلڈنگ کر رہی ہے۔ لیکن اس بات کی کیا سزا یہ ہے کہ ان پہ آئس نہیں، سزا نہیں، میں ابھی تو آپ اپنے سوال پہ ہے نا، سوال پہ ہے نا، دیکھیں مقدمہ تھا متی اللہ جان کا، اس میں پی ٹی آئی کا نریٹو کیوں آ گیا؟ یہی تو میں رونا رو رہا ہوں، یہی تو ریاست رونا رو رہی ہے، یہی تو ہر بندہ رونا رو رہا ہے کہ دیکھیں متی اللہ جان صحافی ہے، اب ہم بھی مذمت کرتے ہیں اس کے ساتھ جو ایف آئی آر کٹا، ایک بھونڈا ایف آئی آر کٹا، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اگر کسی کو اس کے کنٹینٹ سے مسلط بھی تھا تو متعلقہ لاز بھی ہے، متعلقہ قانون بھی ہے، وہ ان کے تحت چلے جا سکتے تھے۔ یہ آئس کا اور یہ ساری چیزیں یہ قابل مذمت ہیں، لیکن آپ یہ بتائیں کورٹ کے اندر کی جو صورتحال تھی، ٹھیک ہے، اب کورٹ کے اندر کی صورتحال کو اگر آپ دیکھیں کہ جو ہے وہ پوری کی پوری مجھے یہ لگ رہا تھا کہ جیسے یہ متی اللہ جان کے وکیل نہیں ہیں، یہ تحریک انصاف کے وکیل ہیں، ٹھیک ہے۔ اب وکیل بات کیا کر رہے تھے، وہ بار بار رو پیٹ رہے تھے، جی اتنے بندے ہمارے ریاست نے مار دیے۔ جج صاحب کہتے ہیں کہ بھئی خدا کا خوف کرو، ہمارے سامنے یہ مقدمہ ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، آپ ایف آئی آر کے کنٹینٹ پہ بات کرو۔ ایف آئی آر پہ کنٹینٹ کے بات کی بجائے آپ نے جو ہے وہ irrelevant پولیٹیکل باتیں جو ہے وہ یہاں پہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ تو دونوں سائڈ پہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں ہمارے اتنے بندے مرے، وہ کہہ رہے ہیں ہمارے اتنے بندے مرے، یہی تو اصل وجہ ہے۔ اب دیکھیں متی اللہ جان صاحب نے بھی ایک ویلاگ کیا جس میں جو ہے وہ انہوں نے سارا کا سارا ملبہ رینجر پہ ڈال دیا کہ رینجر نے ہی اپنے بندے مارے ہیں، شہید کیے۔ میں تو ان کو شہید کرتا ہوں، ٹھیک ہے، سیکورٹی فورسز کے جوان تھے انہوں نے، تو اس طرح کی اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ لیکن بات یہ ہے کہ بی اے کا جرنلسٹ جب آپ غیر جانبدار ہوتے ہو نا تو آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کوئی ایف آئی آر نہیں کٹے گی جب آپ غیر جانبداری رکھو گے۔ ہاں، جب آپ جانبدار ہو جاؤ گے، ٹھیک ہے نا، ایک پارٹی کو آپ فیور دے رہے ہوگے چاہتے یا نہ چاہتے، آپ کا جو کنٹینٹ ہے وہ نریشن بلڈنگ میں کام آ رہا ہوگا، پرسپشن مینجمنٹ میں کام آ رہا ہوگا۔ اب کل سے میں کیا دوں، یہ متی اللہ جان اور اس کے کچھ ساتھی جو ہے وہ کل سے یہ چیز چلا رہے تھے کہ جی یہ پولی کلینک کی پہلی رپورٹ درست ہے، پولی کلینک میں 150-200 بندہ جو ہے وہ لایا گیا ہے، فلاں لایا گیا ہے، اب یہ چیزیں تو سامنے نہیں آئی۔ اچھا، تو جب آپ اتنے زیادہ جو ہے وہ جھوٹ اور حکومت کو بھی چاہیے اور جو ہاسپٹل کی مینجمنٹ ہے ان کو بھی چاہیے کہ کوئی فگرز جو ہے کوئی آفیشل بتا دیں تاکہ کوئی ابہام مر رہا ہو تو فکر دے نا۔ یہی میں کہہ رہا ہوں کہ کوئی بتا دیں، آفیشلز کوئی فگر دے دے، کوئی ڈینائی کر دے تاکہ ابہام نہ رہے۔ ہاسپٹل کی مینجمنٹ جو ہے وہ ہر ایک چیز مخفی ایسے رکھ رہی ہے جیسے مینجمنٹ نے اپنی رپورٹ دے دی، مینجمنٹ کی کیا رپورٹ نہیں آئی، مینجمنٹ کی رپورٹ آ گئی اور یہ کہتے ہیں یہ رپورٹ جھوٹی ہے، اور کہتے ہیں جو ہم نے فیک رپورٹ بنائی ہوئی ہے وہ رپورٹ سچ ہے۔ مسئلہ تو سارا یہی پہ کھڑا ہے، ہر بندے کا سچ اپنا ہے، ہر بندے کا جھوٹ اپنا ہے۔ اب ہم کیا کہیں کہ کون سا سچ ہے اور کون سا جھوٹ ہے؟ جو بندہ جھوٹ بول رہا ہوگا وہ کہے گا میں تو سچ ہی میرا یہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب آپ کو پتہ ہے سب سے زیادہ جھوٹ کون بولتا ہے، ٹھیک ہے، جس کو صادق و امین بنا کے پیش کیا گیا سب سے جھوٹا تو وہی ثابت ہوا اور اس کی پارٹی ثابت ہوئی۔ ان کا تو پورا کا پورا جو نریٹو ہے، بیانیہ ہے، وہ تو جھوٹ اور افتراء پہ کھڑا ہے، اور فتنہ یا اور فساد جو ہے وہ فتنہ اور فساد جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ جھوٹ اور افتراء پہ پھیلتا ہے۔ جھوٹ اور افتراء فتنے اور فساد کی سب سے بڑی جو ہے وہ ہے سہارے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ساری چیزیں تھی۔ متی اللہ جان کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے نا، ہم اس کی مذمت ضرور کرتے ہیں، لیکن متی اللہ جان کو میں سمجھاتا تھا، آپ بھی اکثر محفلوں میں کہتے تھے، ایون کہ وہ کئی دفعہ انہوں نے کہا کہ میں اس وجہ سے مخالفت کر رہا ہوں کہ اس چیز کی جو سپورٹ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے۔ اب ان کا اسٹیبلشمنٹ سے اپنا ایک ذاتی مسئلہ ضرور ہے کہ وہ اس کا حصہ بھی رہے ہیں، وہ نکالے بھی گئے ہیں، تو اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کی دشمنی میں جو ہے وہ پی ٹی آئی
नरेशन बिल्डिंग पे आ जाए, पीटीआई के परसेप्शन मैनेजमेंट पे आ जाए। देखिए आज पीटीआई का कोई यूट्यूबर पीछे जरूर थे, अगर मतीउल्लाह जान जो है वो खुद पीटीआई के साइड पे गए हैं। पहले अगर आप देखें कि ये काजी साहब के साथ जातियात पे उतरे हुए थे, बहरहाल वो मामला गुजर गया, लेकिन ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो दीगर मामलात हैं उनको हाईजैक करने में माहिर है। और आज भी एक तासुर ये मिला कि केस जो है बेशक मनगढ़ंत केस ही हो, लेकिन केस बहरहाल मतीउल्लाह जान का था और उसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हाईजैक करने की कोशिश की। बहुत शुक्रिया तैयब बलोच बात करने के लिए। नाज़रीन, तो खबरों से मसला है, तज्जियों से मसला है, तो उसके लिए रेलेवेंट लॉज मौजूद है, लेकिन इस तरह की FIR के आइस रिकवर हुई, बंदूक छीन ली गई, पुलिस कांस्टेबल को जो है तो टक्कर मार दी गई, इस तरह के केसेस से, इस तरह के इल्जामात से हुकूमत की अपनी जो है तो तमस्खुर उसका हुकूमत का बनता है, ना सिर्फ कौमी सतह पर बल्कि बैन अल-अक़वामी सतह पर। जहाँ तक मतीउल्लाह जान की बात है तो मतीउल्लाह जान ना नशा करता है और ना ही वो ऐसा है कि नाके पे उसको रोका जाए और वो ना रुके। फिलहाल के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज।